عطا فرمائے کہ ان کے گھر میں جنت کی، کہ ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، ان کے گھر میں جنت کی کھیتیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی، جن کے گھر کے آنگن میں بیٹیاں نہیں ہوتی۔ اور یہ بھی شعر حالات حاضرہ آج کا معاشرہ یہ شعر ملاحظہ فرمائے کہ اس لیے پریشان آج امت آقا، اس لیے پریشان آج امت آقا، اس لیے پریشان آج امت آقا، کیوں؟ سنتی طریقے پر شادیاں نہیں ہوتی، سنتی طریقے پر شادیاں نہیں ہوتی۔ سفیان بھائی آپ کے لیے ایک شعر کہ میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے، میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے، کہ میرے گھر کی ملکہ بھی پیار سے پکاتی ہے، پھر بھی ماں کے ہاتھوں سے روٹیاں نہیں ہوتی، پھر بھی ماں کے ہاتھوں سے روٹیاں نہیں ہوتی۔ ایک شعر تاریخ کی روشنی میں مدرسے کے طلباء اور علماء کرام کی موجودگی اور یہ شعر ملاحظہ فرمائے کہ ڈال دے پیالے میں کارواں پیے سارا، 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 کہ ڈال دے پیالے میں کارواں پیے سارا، سب کی مصطفیٰ جیسی، سب کی مصطفیٰ جیسی انگلیاں نہیں ہوتی، سب کی مصطفیٰ جیسی انگلیاں۔ بہت شکریہ، بہت اللہ آپ کی زبان مبارک کو قبول فرمائے۔
लेकिन मुझे वो 4 मिसरे याद आ गए, पढ़ दूं? इजाजत? दिल में नफरत और लबों पर बददुआ होती नहीं। समाप्त। कि दिल में नफरत और लबों पर बददुआ होती नहीं। दिल में नफरत और लबों पर, दिल में नफरत और लबों पर बददुआ होती नहीं। दिल में नफरत और लबों पर, दिल में नफरत और लबों पर बददुआ होती नहीं। सब खफा हो जाए लेकिन माँ खफा होती नहीं। सब खफा हो जाए लेकिन माँ खफा होती नहीं। मैंने देखा सबने देखा, मैंने देखा गए सफर में रोटी माँ के हाथ की। मैंने देखा गए सफर में, मैंने देखा गए सफर में, मैंने देखा गए सफर में रोटी माँ के हाथ की। बासी हो जाती है लेकिन बेमज़ा होती नहीं। बासी हो जाती है लेकिन बेमज़ा होती नहीं। जिनके घर के आंगन में बेटियां नहीं होती, मेरे घर की मलिका भी प्यार से पकाती है। फिर भी माँ के हाथों से रोटियां नहीं होती। और ये आखिरी शेर लहजा फरमाए कि मुस्तफा के दीवाने जहाँ पे खेल जाते हैं। मुस्तफा के दीवाने जहाँ पे खेल जाते हैं। कि मुस्तफा के दीवाने जहाँ पे खेल जाते हैं। कि मुस्तफा के दीवाने जहाँ पे खेल जाते हैं। मर्द की कलाई में चूड़ियां नहीं होती। मर्द की कलाई में, सिर्फ 2 मिनट कारी शोएब साहब। हाँ, गुस्ताखी माफ, इसलिए कि ये जो पैसे उसे आ रहे हैं मुझकी इसकी जरूरत नहीं है। जरूरत जिसकी थी आप भरपूर दे रहे हैं। आप बस दुआएं दे दीजिए। एक भाई का हुक्म है, 2-3 शेर जब भी मैं मौका देता हूँ, वरना वो बाहर पकड़ लेगा तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी कि मैंने आपसे फरमाइश की थी, रांची छोड़ के जाने नहीं दूंगा तो मेरा भैया नुकसान हो जाएगा। उस भाई के हवाले से एक मतलब पढ़ देता हूँ, लिहाजा फरमाएं कि वो वक्त बहुत नजदीक है जब मैदान सजाया जाएगा। समाप्त करें, कोई तमीज की जरूरत नहीं। अहले इल्म हज़रात का ये मजमा उलमाए किराम की मौजूदगी में लिहाजा फरमाएं कि वो वक्त बहुत नजदीक है जब मैदान सजाया जाएगा। मैदान सजाया जाएगा। वो वक्त बहुत नजदीक है जब, वो वक्त बहुत नजदीक है जब मैदान सजाया जाएगा। मैदान सजाया जाएगा। उठेंगे घर में जैसे भाई, उठेंगे घर में जैसे भाई, हर जुल्म मिटाया जाएगा। मैदान सजाया जाएगा। मैदान सजाया जाएगा।
کے حوالے ملاحظہ فرمائیں کہ میدان سجایا جائے گا کہ ہاتھوں میں اٹھائے کالا علم، کہ ہاتھوں میں اٹھائے کالا علم، نکلیں گے زمین خراساں سے، ہاتھوں میں اٹھائے کالا علم، نکلیں گے زمین خراساں سے، نکلیں گے زمین خراساں سے، اور اس لشکر کا مہدی کو، اور اس لشکر کا مہدی کو سالار بنایا جائے گا، میدان سجایا جائے گا۔ بہت شکریہ کہ وہ جنگ چھڑے گی مت پوچھو، لاشوں سے زمین پٹ جائے گی، وہ جنگ چھڑے گی مت پوچھو، لاشوں سے زمین پٹ جائے گی، لاشوں سے زمین پٹ جائے گی، سر دھر سے گریں گے کٹ کٹ کر، سر دھر سے گریں گے کٹ کٹ کر، نیزوں میں اٹھایا جائے گا، میدان سجایا جائے گا، کہ ہم درد اٹھائیں گے سارے، تکلیف سبھی غم جھیلیں گے، تکلیف سبھی غم جھیلیں گے، کہ ہم درد اٹھائیں گے سارے، تکلیف سبھی غم جھیلیں گے۔